अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान दोबारा वज़ीर आज़म जोड़ेदो के हेसोक हम रुकावट नशी जोड़े दे दा अल्फाज द इमरान खान यो डेर मुखालिफ शख्सियत थी आगा सोक थे और द पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान ता योजल बिया डेर अहम पैगाम राले गले दे और इमरान खान ते मह तसो शर्त खदे आगे बारा के बम खबर को द मरियम नवाज मनसूबा सदा आगा सगवाड़ी दे बारा के बम खबर को और द तौहीन अदालत लुम्बने शिकार बसो की दावम पदी वीडियो के तास्तवेम और द पाकिस्तान चीफ जस्टिस हुकूमत ता और टोलो सियासी जुमातुनो ता यो डेर अहम पैगाम हम वर्कड़े दे आगा पैगाम सदे अब हम पदी वीडियो की तास्तरा डिस्कस कोमा खुजा पद खपल वीडियोस के यो नवे सिलसिला शुरू कोमा पहर यो वीडियो के बाद जब तासुना यो सवाल कोम और द आगे सवाल जवाब बतासु माले प कमेंट के जरूर रखवे नए सवाल दादे चे तासु सोक द पाकिस्तान आइंदा वज़ीर आज़म लीदल गवाड़े और द आगे वजह सदा द दे सवाल प कमेंट के माता जरूर रखे और द वीडियो हम मख के मलगरो सरा जरूर शेयर के मलगरो द इमरान खान दोबारा वज़ीर आज़म जोड़ेदो के हिस्सों खुम रुकावट नशी जोड़े दे दा अल्फाज जमाने दी बल्कि दा अल्फाज द इमरान खान यो डेर मुखालिफ सहाफ़ी दे तासुटो लेडर खपे जने सलीम साफ़ी दा अल्फाज द आगदी और आग दावेली दी कुछ डेर दा इमरान खान मुखालिफ शम या जियो न्यूज़ द इमरान खान डेर हम मुखालिफ शी और को दा सके खुदा टोल मीडिया द इमरान खान मुखालिफ शी नबिया हम इमरान खान दोबारा वज़ीर आज़म जोड़ेदो ना मुंग द आगी पलार के रुकावट नशी जोड़े दे और इमरान खान दोबारा वज़ीर आज़म जरूर जोड़ेगी जदे नतासुदा अंदाज़ा लगवे चे इमरान खान सोमरम मुखालिफिन दी न आगुई हम उस दापत लगे दे लेदा को कल हम इंतखाबात शु हो आगा द्रे म्याश पसी को आगा शपग म्याश पसी और को आगा काल पसी न पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बा आगे के डेर बारी अक्सरियत सरा कामयाबी हासिली द मरियम नवाज मनसूबा दा द मरियम नवाज मनसूबा दा आगा दा वाड़े चिकम मुज़ाकरात दे टाइम के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत तरमियान शुरू दी आगा मुज़ाकरात दे कामयाब नशी पमल के दे इंतखाबात आगे पोरे न कीगी तरसोचे नवाज शरीफ पाकिस्तान तनीर आगले पागा चिकम की सुनदी आगा नवी ख़त्म शवे और आगा बिया प इंतखाबातों की हिस्सा वाखली न आगा दागवाड़ी चिसो पोरे दा सीजुना नवी शवे न आगे पोरे दे पाकिस्तान के इलेक्शन ओनशी और दा चिकम मुज़ाकरात द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत तरमियान रवान दी न दा मुज़ाकरात दे हर केस कामयाब नशी द पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट योजल बिया इमरान खान ता डेर अहम पैगाम राले गले दे और इमरान खान ते महत दा शर्त दे इमरान खान दे खपला चिकमा रवैया दा न आगा दे एस्टेब्लिशमेंट सरा प आगे के नरमी रावली और आगा दे सोशल मीडिया बांधे हम चे एस्टेब्लिशमेंट खिलाफ से शुरू दी कम द नफरत इजहार की इमरान खान दे आगे के हम पल किरदार अदा की जगह चे यो मजबूत पहुँच चे दे न आगा द पाकिस्तान द मजबूतिया जामिन दे और इमरान खान हम बार बार दावे चियरा द फौजम जमा दे और द मुल्कम जमा दे और दे मुल्क द मजबूतिया द पारा पाक पहुँच चे दे द आगे मजबूतिया डेरा जरूरी दा और पाक पहुँच हम आगे तरफ तो उधरेगी चिकम तरफ ता द पाकिस्तान आवाम भी और दे टाइम के द पाकिस्तान आवाम कम तरफ तदी दा सुटोल ता डेरा खपत दा और द पाकिस्तान आइन हम दावी दा ताकत कम महवर दे द ताकत कम मरकज दे न आगा द पाकिस्तान आवाम दी न लिहाजा कोचरे इमरान खान दा शर्तों मनी खपल रवैये की तब्दीली रावली न बिया द पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट बहम द इमरान खान खिलाफ द आगी कमा रवैया दा न आगे के बा नरमी पैदा की और दा कम खबर चिता सरमा शेयर को न दा सीनियर सहाफ़ी अबरार कुरैशी दा खबर दे आगा दा रिपोर्ट करी दी आगा खबर माता सरा शेयर को बल अड़खता द तौहीन अदालत लुम्बने शिकार चेदे न आगा बसो की द तौहीन अदालत लुम्बने शिकार चेदे न आगा द पाकिस्तान कौमी असम्बली चे आगे चिकम स्पीकर दे राजा परवेज़ अशरफ न आगा की दिशी जगह चे सो रजिमख के राजा परवेज़ अशरफ सुप्रीम कोर्ट ता यो खत लिखले और आगे के ददा तासुर वर्कड़ो चे सुप्रीम कोर्ट चे दे न आगा तौहीन पार्लियामेंट कई यानी मुँह खुदा और दिलू चे तौहीन अदालत द लफ्स तासुब मोरिदली मा मोरिदलो और तौहीन पार्लियामेंट चे दे न दा लफ्स पड़ुम बिजल बांधे मुंगा वोरिदो और पागे के ददा तासुर वर्कड़ो चे यरगिने कम सुप्रीम कोर्ट ते आगा तौहीन पार्लियामेंट की न पदे बांधे उस जराया हुई चे द पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट कम जजेस दिन आगुए डेर ज्यादा गम व गुस्से इजहार कर दे और उस सुप्रीम कोर्ट पागे बांधे खपल एक्शन अगस्ते दे और द तेर चिकम द कौमी असम्बली 15 इजलास दिन दागे चिकम कार्रवाई दागे चिकम मिनट्स थी न आगा उस सुप्रीम कोर्ट द कौमी असम्बली चिकम स्पीकर दे आगा ने वक्ती दी और जराया दा हम वही चे उस की दिशी द खिलाफ डेर सख्त कार्रवाई उशी बल अड़खता द पाकिस्तान चीफ जस्टिस टोल सियासी जुमातुन होता और पाकिस्तान इदारों ता हम यो डेर वाज़ेहा पैगाम वर्कड़े दे आगा पैगाम सदे आगा पैगाम दा दे
چې یاره کم سپریم کورټ کوم فیصله وکړي هغه په هغې باندې عمل درآمد کول دا په ټولو ادارو باندې لازم وي، هغوی به دا خامخا مني او چې څومره هم سیاسي جماعتونه دي نو هغوی د عدالت نه انصاف نه غواړي بلکې هغوی د خپلې خوښې فیصلې غواړي او ججز چې اصل کې کومه فیصله کوي نو هغه د ججز فیصله نه وي بلکې هغه د عدالت فیصله وي او عدالت چې دی نو هغه د پاکستان د آئین مطابق فیصله کوي. بیګا چیف جسټس آف پاکستان جسټس عمر عطا بندیال د سپریم کورټ چې کوم ججز دي نو هغوی له دعوت ورکړو او په دې دعوت کې د سپریم کورټ چې کوم 14 ججز دي نو هغوی شرکت کړو، صرف یو جج چې دی جسټس فایز عیسی هغه په دې کې شرکت نه کړی کوم چې د پاکستان راتلونکي چیف جسټس دی نو په هغې باندې هم اوس ذرایع دا وایي چې یاره ډېرې خبرې داسې دي هغه مخې ته راځي، خو د حکومت چې کومه منصوبه وه چې یاره د سپریم کورټ ججز ترمنځ چې کوم اختلافات دي نو هغه پیدا کړي، ججز چې دي نو هغه تقسیم کړي، نو هغه منصوبه هم اوس ناکامه شوه او د دې نه دا هم واضحه کېږي چې دا څومره ججز په دې زهرانه کې پرون دوی شرکت کړو، دا دعوت یې قبول کړو، د دې نه دا هم ظاهریږي چې دا څومره ججز دي نه دا دې ټیم کې د پاکستان آئین سره ولاړ دي او دوی به هرگز د پاکستان چې کوم آئین دی نه په هغې به عمل درآمد کوي. نن د 9 بجې لږ ساعت پس کم ټیم کې چې زه دا ویډیو ریکارډ کوم نو دې نه لږ ساعت بعد کیدای شي دا ویډیو تاسو ګورئ د حکومت او د پاکستان تحریک انصاف ترمنځ چې کوم مذاکرات دي د هغې به هم څه نتیجه راوتې وي، څومره هم اپډیټس وي انشاءالله په دې پیج باندې به زه تاسو سره شریکوم. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپله قیمتي رایه هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ.